अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, क्या हाल है आपके? ठीक है। अल्लाह पाक आपको सदा सलामत रखे जी, खुश रखे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के हाँ एक बुढ़िया आई, हाजिर हो गई, हाथ जोड़ते हुए अर्ज करने लगी, है अली, है हज़रत अली करमुल्लाह वजहू, मैं एक सवाल लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। क्या अली, ए दमादे रसूल, मेरे घर में गुर्बत, लड़ाई झगड़े, तंगदस्तियां, परेशानियां और बहुत ज्यादा मुसीबतें हैं जो हर वक्त दाखिल होती रहती हैं। मैं क्या करूं? ए दमाद रसूल, ए दमाद रसूल, ए खुलफा रशीदीन के सरताज, ए हजरत अली करमुल्लाह वजहू, मैं क्या करूं? मुझे बताइए। ए मुर्शिद, मुझे बताइए। कोई हमारे घर में एक दूसरे से कोई मोहब्बत नहीं करता, आपस में नफरतें हैं, आपस में लड़ाई झगड़े हैं, और सबसे बड़ी बात ये कि रिज़्क बहुत कम हो गया। तो अल मुक्सर, वो औरत जो बूढ़ी औरत थी, हज़रत अली से ये सवाल कर रही थी कि ये जो जितनी भी मेरी परेशानियां हैं, ख़ास कर जो गुर्बत है, लड़ाई झगड़ा है, घर में बेसुकूनी है, ये ख़त्म क्यों नहीं होता? ये जब सवाल किया तो कुर्बान जाऊं, हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के अरशाद फरमाने लगे, ए खतून, मुझे एक बात बता कि क्या तेरे घर में रिज़्क ज़ाया तो नहीं होता? क्या तेरे घर में रिज़्क बनाते हुए, जब हम रिज़्क हंडिया पकाते हैं, कोई दूध उबालते हैं, ख़ास कर दूध उबालते हैं, तो इनमें से क्या कोई चीज़ तुम ज़ाया करती हो या उसको मतलब कि फेंक देती हो? क्या होता है? क्या ऐसा कोई मामला तुम्हारे घर में है? यानी कि जब तुम रिज़्क पकाते हो तो कोई नीचे तो नहीं गिरता? तो जब ये सवाल सुना ना उस बूढ़ी औरत ने, तो अर्ज करने लगी हाथ जोड़ के, ए अली, ए हजरत अली करमुल्लाह वजहू, हाँ बिल्कुल, ज्यादा तो नहीं गिरता, हाँ जब मैं दूध को उबालती हूँ। ठीक है जी, दूध ऐसी चीज है जो हर घर में उबाला जाता है, ज़ाहिर है पीने से पहले उसे उबालना जरूरी है। तो जब मैं उसे उबालती हूँ तो वो नीचे गिरता है, कुछ आग पर गिर जाता है, कुछ जमीन पर गिर जाता है, हमारी लापरवाही की वजह से। तो हजरत अली करमुल्लाह वजहू फरमाने लगे, बस ए बूढ़ी औरत, बस, यानी ए मुअज़्ज़ज़ खातून, ए बूढ़ी औरत, बस, जो तूने कह दिया ये बस है, इसके आगे अब बताने की जरूरत नहीं। जब ये औरत ने कहा तो ये कहने की देर थी। हजरत अली फरमाने लगे, ए औरत, याद रखना कि जिस घर में रिज़्क को नुकसान पहुंचाया जाए, उसकी बेहुरमती की जाए, और जब तुम अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क को जमीन पर गिराओ, चाहे वो तुम्हारी कम फहमी की वजह से गिर जाए, तुम्हारी अपनी गलती की वजह से गिर जाए, या तुम्हारा ना ध्यान देना ही दूध को नीचे गिरा देने के लिए काफी हो जाए। जब तुम दूध को नीचे गिराओगी, चलाओगी, या कोई गिरा हुआ लुकमा ना उठा के खाओगी, तो याद रखना इससे तुम्हारे घर में लड़ाई झगड़े, रिज़्क की कमी, नफरत, और एक दूसरे से नफरत में शदीद इजाफा हो जाएगा, और जो तुम्हारे घर की तरफ रिज़्क बढ़ रहा है वो रुक जाएगा। क्योंकि दोस्तों, कानून कुदरत है ना कि हम जिस चीज की भी इज्जत ना करें वो चीज हमको छोड़ जाती है, चाहे वो हमारा दोस्त है, हमारा रिश्तेदार है, हमारी बीवी है, हमारा खावंद है, कोई भी है। तो जब हम रिज़्क की, रोटी की, दूध की इज्जत ना करेंगे तो वो कैसे हम तक पहुंचेगा? तो दोस्तों, आप भी जब दूध को उबाला करें, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, तो उसके करीब खड़े रहा करें, कोशिश करें कि जब तक वो पूरा उबल ना जाए। और एक वजीफा भी मैं आपको बता रहा हूँ कि वो अगर अल्लाह का एक नाम, सिर्फ एक नाम अगर आप पढ़ते रहें, तो आपके रिज़्क में दिनों में, महीनों में नहीं, दिनों में इतनी बरकत, इतनी अल्लाह ताला, इतना शान नज़ूल अल्लाह की रहमत की हो जाएगी कि आप हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह ताला ने वाकई, हम तो भूले हुए थे कि हमने ये वजीफा नहीं किया। दोस्तों, ये वजीफा भी मैं आपको बताता हूँ, और कौले हजरत अली भी जो मैंने आपको बताया। लेकिन इससे पहले मैं आपको गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को अगर आप अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक लाजमी करें, एक कमेंट कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी आइंदा भी वीडियो मिलती रहा करें। दोस्तों, उबाल कर दूध ही पीना चाहिए क्योंकि इसमें कई किस्म की जरासीम और बीमारियां होती हैं। लेकिन साथ साथ ये ध्यान रखना चाहिए कि दूध उबलते हुए गिरे ना, ये अल्लाह का नूर होता है। तो दोस्तों, जब हम अल्लाह के नूर को जमीन पर गिराएंगे
تو کس طرح ہمارے گھر میں سکون ہو، کس طرح ہم سے رزق بھاگ بھاگ کر کیوں نہ جائے۔ دوستو میں ایک وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، دودھ بالتے وقت خاص کر آپ یہ عمل کر لیا کریں، اور خاص کر یہ دھیان رکھا کریں کہ دودھ نہ گرنے پائے۔ آپ کے پاس پیسے کی کمی ہے، دولت کی کمی ہے، رزق کی کمی ہے، سب ختم ہو جائے گی۔ اتنا اللہ پاک آپ کو رزق دولت سے نواز دیں گے کہ آپ لوگوں کو بانٹو گے لیکن آپ کا ختم نہیں ہوگا۔ پیاری میری بہنوں، میرے بھائیوں، اگر آپ اپنی اس عادت پر قابو پا لیں کہ دودھ نیچے گرنے سے بچا لیں تو تمہارے گھر میں سکون بھی آئے گا، رزق بھی آئے گا، برکت بھی آئے گی، سہولتیں آئیں گی، آپس میں پیار و محبت اتفاق آئے گا۔ اور حضرت علی کی یہ باتیں سن کر وہ بوڑھی عورت جب گھر گئی تو ان باتوں پر مکمل کنٹرول حاصل کیا اور اس پر عمل کرنے لگی، اور اللہ کے دیے ہوئے رزق کو ضائع ہونے سے بچانے لگی۔ اور یوں دیکھتے ہی دیکھتے وہ بوڑھی عورت شہر کی امیر ترین عورت قرار پائی، اور اس کے گھر میں خوشحالی، رزق نے ڈیرے لگا دیے۔ لوگ اس کے گھر میں آتے اور خوب کھا پی کے جاتے، لیکن اس عورت کے پاس پھر کبھی پیسے کی، مال کی، رزق کی کمی نہ دیکھی گئی۔ تو اس حقائق سے، یہ میں نے حضرت علی کی جو آپ کو میں نے رودات بتائی ہے، اس سے یہ ہمیں سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے رزق کی بہت عزت، بہت قدر کرنی چاہیے، کیونکہ جب تک ہم رزق کی عزت قدر نہ کریں گے دوستو، کبھی رزق ہمارے پاس نہیں آئے گا، بلکہ گھر میں لڑائی جھگڑے رولے رپے پڑے رہیں گے۔ اور دوستو وظیفہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی کھانا ہانڈی پکا رہی ہو، یا آپ ہمارے بھائی ہیں، گھر میں کئی بار مطلب ہے مرد بھی پکاتے ہیں، ہوٹلوں بھی پکاتے ہیں، جب آپ ہنڈیاں پکا رہے ہوں یا دودھ کو خاص کر ابال رہے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ دودھ کو جب آپ ابال رہے ہوں، کھڑے ہو جائیں بغیر گنے، یا رزاق ہو، یا رزاق ہو، یا رزاق ہو، یا رزاق ہو، اے رزق دینے والے، اے رزق دینے والے، اے رزق دینے والے، ساتھ میں دھیان ہو کہ وہ گرنے نہ پائے۔ تو دوستو یہ وظیفہ یا رزاق کو پڑھیں اور دودھ کو زمین پر گرنے سے بچائیں۔ دودھ ہی کیا، کوئی بھی رزق ہے، اگر ایک لقمہ آپ کا گر جاتا ہے نیچے، اسے بھی اٹھائیں، اگر بہت زیادہ گندی جگہ پر نہیں وہ گرا، اسے پھونک ماریں اور صاف کریں اور کھا لیں۔ دیکھنا آپ کے پاس اتنا رزق، اتنی دولت، اتنی عظمت آپ کے پاس آئے گی کہ آپ لوگوں کو بانٹا کرو گے لیکن ختم ہے نہیں ہوگی۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میری ان باتوں سے آپ انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے اور ان پر عمل کر کے انشاءاللہ تعالیٰ دونوں جہانوں کی رحمتیں، خوشیاں، دولتیں حاصل کریں گے۔ دوستو میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ جو بندہ پوری ویڈیو میری دیکھتے ہیں، اللہ پاک اسے سدا سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے۔ آپ بھی میرے لیے دعا کیا کیجئے۔ دوستو امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اجازت دیں، جلد اگلی ویڈیو میں اللہ کی رضا سے پھر حاضری ہوگی۔ بہت شکریہ جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔